नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम खबर ख्याल में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज अहमद और मेरे साथी नईम वजाहत। अस्सलाम वालेकुम। हमेशा की तरह आपके सामने अहम खबरें लिए हाजिर हुए हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हम जो खबरें आपके सामने पेश करते हैं वो कल के अखबारात की सुर्खियाँ बनती हैं। न सिर्फ सुर्खियाँ बनती हैं बल्कि उन खबरों को इलेक्ट्रॉनिक मीडिया गैर मामूली अंदाज में नश्र करता है। इसी तरह सोशल मीडिया पर ये खबरें वायरल होती हैं। बहरहाल नाज़रीन, जहाँ तक खबरों का सवाल है तो सबसे बड़ी खबर जो दिल्ली से आ रही है वो हमारे चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी से मुताल्लिक़ है। और आपको बता दें कि चीफ मिनिस्टर तेलंगाना रेवंत रेड्डी ने आज दिल्ली में वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी से मुलाकात की और 1 घंटे तक इस मुलाकात का सिलसिला जारी रहा। और इस दौरान उन्होंने पेंडिंग जो प्रोजेक्ट्स है, पेंडिंग जो फंड्स है, उस सिलसिले में वज़ीर-ए-आज़म से तफसीली बातचीत की और कहा कि वज़ीर-ए-आज़म को चाहिए कि वो रियासत तेलंगाना की तरक्की में अहम किरदार अदा करें। जो प्रोजेक्ट्स ज़ेर इल्तिवा हैं उसके लिए मरकज़ी हुकूमत मालिया फराहम करे। इसके अलावा आपको ये बता दूं कि उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म से बातचीत में तेलंगाना के मुख्तलिफ इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट के लिए वज़ारत दिफा की जो ज़मीन है 2450 एकड़ अराजी रियासती हुकूमत के हवाले करने का हुक्म देने की भी दरख्वास्त की। इसके अलावा RRR यानी आउटर रिंग रोड हो या रीजनल रिंग रोड हो उसके लिए भी माली मदद का मुतालबा किया और कम से कम 20,000 करोड़ रुपए उन्होंने मूसी रिवर प्रोजेक्ट के लिए तलब किए हैं। तो बहरहाल आपको बता दें कि ये मुलाकात बड़ी दिलचस्प रही है और ऐसा लगता है कि वज़ीर-ए-आज़म ने बहुत ही सब्र व सुकून के साथ उनके मुतालबात की समाअत की। लेकिन क्या इन मुतालबात को वज़ीर-ए-आज़म कबूल करेंगे और रियासत तेलंगाना की मदद करेंगे, उसकी तरक्की में अपना हिस्सा अदा करेंगे, ये एक अहम बात है। आपको ये बता दें कि कम से कम 76.4 किलोमीटर की 5 राहदारियों के लिए भी यानी हैदराबाद मेट्रो रेल प्रोजेक्ट जो है उसके लिए भी फंड तलब किया है चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने। और ऐसा लग रहा था कि चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी दिल खोल कर रियासत तेलंगाना की तरक्की के लिए मरकजी इमदाद तलब कर रहे थे। तो हम चलते हैं नईम वजाहत से और पूछते हैं कि इसका क्या फ़ायदा होगा। देखिए, एक वज़ीर-ए-आज़म से किसी रियासत के चीफ मिनिस्टर का मुलाकात करना आम बात है। ये मैं समझता हूँ कि टीम इंडिया स्पिरिट जी। आप कोई भी पार्टी से आपका ताल्लुक़ हो, आप वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात कर सकते हैं, मरकज़ी बजट में होने वाली नाइंसाफ़ियों से वाकिफ़ करा सकते हैं और तेलंगाना की जो जानिब से जो तजावीज़ पेश की गई हैं जो प्रोजेक्ट्स के लिए, उसके लिए मालिया फराहम करने का मुतालबा कर सकते हैं। ये रियासतों के हकूक़ है क्योंकि रियासतों से जो मरकज़ी हुकूमत को मुख्तलिफ तरीक़ों से टैक्स पहुँचता है और मरकज़ी हुकूमत वही टैक्स को मुख्तलिफ रियासतों में तकसीम करती है। तो ये मैं समझता हूँ कि ये जो वफाकियत का जो हमारा वजूद है जी फेडरलिज्म का उसकी एक मिसाल है कि मरकज़ी हुकूमत रियासत को मदद करती है, रियासती हुकूमतें मरकज़ को मदद करती है। जी। मगर जब से मरकज़ में बीजेपी की हुकूमत आई है, बिलखुसूस मोदी की हुकूमत आई है, गैर बीजेपी रियासतों में मरकज़ से वो ताउन नहीं मिल रहा है जिसकी जो मिलना चाहिए। अब मिसाल के तौर पर बताता हूँ आपको, मैं गुज़िश्ता 10 साल तक तेलंगाना में BRS की हुकूमत थी। BRS का बीजेपी से कोई इत्तेहाद नहीं था। लेकिन जब भी मरकज़ में कोई नई बिल आती, कोई नई स्कीम आती, किसी चीज़ का फ़ैसला होता तो सबसे पहले KCR मोदी हुकूमत की तायद करते, पार्लियामेंट में वोट देते, हर जो हो सकता था उन्होंने किया है पूरा। लेकिन इन 10 सालों के दौरान मरकज़ी हुकूमत ने KCR के इतने मुकम्मल ताउन के बावजूद तेलंगाना को वो हिस्सा नहीं दिया जिसका तेलंगाना मुस्तहिक़ था। आप बताइए, जब तेलंगाना को KCR के जानिब से बीजेपी की इतनी तायद की गई, मरकज़ी हुकूमत की इतनी तायद की गई, उसके बावजूद यहाँ तक कि सदर जमहूरिया के इलेक्शन में भी बीजेपी के उम्मीदवार की तायद की गई, नायब सदर जमहूरिया के इलेक्शन में भी बीजेपी की उम्मीदवार की तायद की गई, नोटबंदी में तायद की गई, हर वो फैसले में तायद की गई KCR की जानिब से। मगर मरकज़ी हुकूमत ने तेलंगाना पर वो नज़र नहीं डाली, वो प्यार भरी नज़र जो डालने का तेलंगाना मुस्तहिक़ था। वैसे भी नईम वजाहत साहब, आप देखेंगे कि मोदी हुकूमत के बारे में यही कहा जाता है कि मोदी हुकूमत गैर बीजेपी रियासतों के साथ सौतेलापन का सलूक करती है और इसमें हकीकत भी दिखाई देती है। इसलिए कि आप देखेंगे कि रियासत तेलंगाना एक उभरती हुई रियासत है और आलमी नक्शे में रियासत तेलंगाना ने बहुत जल्द यानी कम उम्री में 2014 में से आप अंदाज़ा कीजिए कि अलहदा रियासत तेलंगाना की तश्कील अमल में आई थी। उसके बाद से किस तरह 10 वर्षों के अंदर रियासत तेलंगाना ने कितनी तरक्की की है। अगर आप साइबर सिटी जाते हैं या
پھر آپ دوسرے شہر کے دوسرے حصوں میں جاتے ہیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ کس طرح تلنگانہ نے ترقی کی ہے. اور لیکن ایک بات ضرور ہے کہ جیسا کہ نعیم وجاد نے کہا ہے کہ مودی حکومت غیر بی جے پی ریاستوں کو نظر انداز کر رہی ہے، جبکہ جو اس کے اتحادی ہیں ان کی ریاستوں کو توجہ دے رہی ہے، جس کی تازہ ترین مثال بہار ہے اور آندھرا پردیش ہے. بہار میں آپ دیکھیں گے کہ نتیش کمار کی حکومت ہے، بی جے پی اس میں شامل ہے اور بی جے پی نہیں چاہتی کہ نتیش کمار کو ناراض کرے. چنانچہ آپ بجٹ 2025-26 کا جو آیا ہے اس میں بہار میں ایسا لگتا ہے کہ ترقیاتی پروجیکٹس کی بارش ہو گئی ہے. اسی طرح آندھرا پردیش کی بھی مدد کی گئی ہے، لیکن تلنگانہ کو نظر انداز کیا گیا ہے. اور اس سلسلے میں آج چیف منسٹر ریونت ریڈی نے جو آئی ٹی منسٹر و انڈسٹری منسٹر سری دھر بابو کے ساتھ وزیر اعظم سے ملاقات کے لیے گئے تھے، یہ بھی شکوہ کیا وزیر اعظم سے کہ بجٹ 2025-26 میں ریاست تلنگانہ کو کچھ نہیں دیا گیا، اس پر توجہ مرکوز نہیں کی گئی. وزیر اعظم سے انہوں نے یہ بھی بتایا کہ کس طرح سری سیلم لیفٹ کینال سرنگ کا جو حادثہ پیش آیا ہے، تقریباً 8 افراد وہاں پر پھنسے ہوئے ہیں، جس میں 2 انجینئرز ہیں، 2 مشین آپریٹرز بھی ہیں. تو اس کے بارے میں بھی انہوں نے کہا کہ مرکزی حکومت تعاون کر رہی ہے، لیکن ابھی تک ان ورکروں کے بارے میں کچھ نہیں کیا جا سکا، لیکن انہیں بچانے کی پوری کوشش کی جا رہی ہے. 22 فروری کو یہ ورکر وہاں پھنسے تھے اور آج اندازہ کر سکتے ہیں آپ 26 یعنی 27 فروری آنے والی ہے، لیکن اب تک وہاں کچھ نہیں ہو سکا. بالکل آپ نے سچ کہا. دیکھیے مرکزی حکومت کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ ریاستوں کو ساتھ میں لے کے چلیں. آپ کو بتا دوں میں ملک کی آبادی میں تلنگانہ کی آبادی 2.8% حصہ ہے، لیکن جب مالیہ فراہم کرنے کا معاملہ آتا ہے تو ہماری تلنگانہ حکومت کی جانب سے 5.2% مالیہ اشتراک جو ہے حصہ داری وہ مرکز کو فراہم کی جاتی ہے. لیکن آبادی ہماری کم ہے، ہم مرکز کو مالیت زیادہ فراہم کر رہے ہیں. لیکن ریٹرن میں جو ریاست کو ملنا چاہیے وہ بہت ہی کم رقم مل رہی ہے. جبکہ بہار اتر پردیش کو زیادہ یہاں سے جتنا مالیہ مرکز کو جاتا ہے مختلف ٹیکسوں کی وجہ سے وہ اتر پردیش سے نہیں جاتا. لیکن آبادی کے تناسب کے لحاظ سے حکومت کیا کر رہی ہے، وہ تو آبادی کے تناسب کے لحاظ سے جو تلنگانہ سے آمدنی حاصل ہو رہی ہے وہ آمدنی کو بی جے پی کے زیر اختیار ریاستوں اتر پردیش، گجرات، مہاراشٹرا وغیرہ میں وہاں پر تقسیم کر رہی ہے، جبکہ مستحق تو تلنگانہ ہے، لیکن تلنگانہ کو نظر انداز کیا جا رہا ہے. حالانکہ ترقی کر رہی ہے تلنگانہ، ترقی کر رہی ہے ہر جگہ. دیکھیے ہم نے دیکھا کہ گزشتہ بہار کے 10 سال کے دور حکومت میں تلنگانہ کا ہر شعبے کو مرکزی حکومت کی جانب سے انعام دیا گیا ہے، مختلف رعایتیں دی گئی ہیں، لیکن جب بجٹ فراہم کرنے کا معاملہ آتا ہے تو نظر انداز کیا جاتا ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ اب تقسیم ریاست کا بل ہے، تقسیم ریاست کا بل دونوں ریاستوں پر مشتمل ہے، آندھرا پردیش اور تلنگانہ. مرکزی حکومت آندھرا پردیش پر مہربان ہے، تلنگانہ کو نظر انداز کر رہی ہے. جبکہ ایک ہی بل ہے، ایک ہی بل میں دونوں ریاستوں کے ساتھ انصاف کرنے کا وعدہ کیا گیا ہے، لیکن وہ انصاف صرف آندھرا پردیش سے کیا جا رہا ہے، تلنگانہ سے نہیں کیا جا رہا ہے. جانبداری بڑھتی جا رہی ہے. بالکل جانبداری بڑھتی جا رہی ہے. تو بہرحال ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک وزیر اعظم نریندر مودی اور ریونت ریڈی کی ملاقات کا سوال ہے، 1 گھنٹے تک یہ ملاقات جاری رہی اور ریونت ریڈی نے مطالبات پر مطالبات پیش کیے، یعنی جو ریاست تلنگانہ کا حق ہے اس بارے میں انہیں بتایا وزیر اعظم کو یہ ریاست تلنگانہ کا حق ہے، لیکن مرکزی حکومت اس حق کو دینے سے انکار کر رہی ہے، گریز کر رہی ہے یا جان بوجھ کر تاخیر کر رئی ہے. کئی ایسے پروجیکٹس ہیں جس کے بارے میں ریونت ریڈی نے وزیر اعظم سے تبادلہ خیال کیا، جس میں موسیٰ ندی کو خوبصورت بنانے کا جو پروجیکٹ ہے وہ بھی شامل ہے. اور اس کے لیے وزیر اعظم سے انہوں نے کہا کہ اس پروجیکٹ کے لیے 20,000 کروڑ روپے درکار ہیں اور مرکزی حکومت کو چاہیے کہ وہ فنڈ فراہم کرے، جس سے کئی روزگار کے مواقع پیدا ہوں گے اور شہر ترقی کرے گا اور شہر میں سیاحوں کی جو تعداد ہے اس میں اضافہ ہوگا. اس کے علاوہ آپ کو بتا دوں کہ وزیر اعظم سے انہوں نے یہ بھی مطالبہ کیا کہ مرکزی حکومت کو چاہیے کہ وہ ریاست تلنگانہ کے لیے 25 لاکھ مکانات منظور کرے تو تاکہ غریب جو ہیں، بے گھر ہیں، انہیں مکانات مل سکیں. لیکن ابھی بھی ایک اطلاع مل رہی ہے کہ مرکز نے اس معاملے میں تلنگانہ کو بہت بڑا جھٹکا دیا ہے. ہاں، کس سلسلے میں ایسا کیا؟ آپ نے کہا کہ 25 لاکھ مکانات کی بات کی گئی تھی، لیکن مرکزی وزارت شہری جو ہے اس کا کہنا ہے کہ تلنگانہ کی آبادی جتنی ہے اس لحاظ سے تلنگانہ کو مکانات مختص کیے جائیں گے. تلنگانہ حکومت نے 25 لاکھ مکانات کا وعدہ کیا تھا، لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ شہری آبادی کے لحاظ سے تلنگانہ کو صرف 4 لاکھ مکانات ہی مختص کیے جائیں گے. یعنی 21 لاکھ مکانات آپ نہیں دیں گے؟ نہیں رہیں گے. اس طرح کی انہوں نے بات چیت کی ہے.
اچھا نہیں، مجھے صاحب یہ بتائیے کہ ریجنل رنگ روڈ اور حیدرآباد میٹرو ریل پروجیکٹ ہے، کم از کم میں سمجھتا ہوں کہ یہ 24,270 کروڑ کا پروجیکٹ ہے۔ بالکل دیکھیے ریاض صاحب، آپ نے بالکل سچ کہا، شہر حیدرآباد بڑی تیزی سے پھیل رہا ہے۔ ہم نے حالیہ اعداد و شمار سے دیکھا ہے کہ دہلی کی جو آبادی ہے اس سے زیادہ حیدرآباد، گریٹر حیدرآباد کی آبادی بن گئی ہے، 1 کروڑ سے زیادہ گریٹر حیدرآباد کی آبادی بن گئی ہے۔ ٹرانسپورٹ نظام کو جب تک مستحکم نہیں کیا جا سکتا، جب تک ترقی نہیں ہوگی، سیاح حیدرآباد نہیں آئیں گے اور ڈیولپمنٹ کے جو ایکٹیویٹیز ہے وہ کام نہیں ہوں گا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ تقریباً 300 کلومیٹر 270 یا 280 کلومیٹر میٹرو ریل کو توسیع دینے کا تلنگانہ حکومت نے ایک پلان تیار کیا ہے۔ ڈی پی آر بھی میرے خیال سے تیار ہو گئے ہیں، مرکزی حکومت کو روانہ بھی کر دیے گئے ہیں۔ لیکن مرکزی کابینہ میں ہم نے دیکھا ہے کہ مہاراشٹر، بنگلور یا پھر کیرلا یا پھر جن ریاستوں میں الیکشن ہونے والے ہیں وہاں کے لیے میٹرو ریل کی توسیع دی گئی ہے، لیکن گزشتہ 10 سال سے BRS سے لے کے آج تک مرکزی حکومت نے تلنگانہ میں، حیدرآباد میں، دلی کے بعد سب سے اہم جو میٹرو ٹرین ہے وہ حیدرآباد میں ہے۔ 10 سال کے بعد آج تک 10 سال کے دوران مرکزی حکومت نے میٹرو ٹرین، حیدرآباد کی میٹرو ریل کی توسیع کے لیے 1 روپیہ بھی نہیں دیا ہے۔ جب تلنگانہ کی حکومت نے DPR مرکزی حکومت کو روانہ کیا گیا تھا، اس DPR کو مرکزی کابینہ میں منظوری نہیں دی گئی اور نہ ہی بجٹ میں کوئی فنڈ مختص کیے گئے ہیں، یعنی ایک تعصب بڑھتا جا رہا ہے۔ بالکل تعصب بڑھتا جا رہا ہے۔ اچھا نہیں، مجھے صاحب آپ یہ بتائیے کہ جیسا آپ نے حیدرآباد میٹرو ریل پروجیکٹ کا ذکر کیا ہے، چیف منسٹر نے بھی وزیر اعظم سے یہ بات کی ہے اور کہا ہے کہ جو حیدرآباد میٹرو ریل پروجیکٹ ہے اس کے 5 راہداریاں ہیں، اس کے لیے تقریباً راہداریوں کی جو فاصلہ انہوں نے بتایا تقریباً 76.4 کلومیٹر کا فاصلہ ہے۔ تو اب آپ اندازہ کیجئے کہ شہر کس طرح وسعت اختیار کرتا ہے۔ پہلے سے 76 کلومیٹر، ابھی جب 10 سال پہلے جب میٹرو ریل بچھائی گئی تھی اس میں 76 کلومیٹر تک ابھی تک ہم میٹرو ریل چل رہی ہے۔ اس کو مزید 300 کلومیٹر تک توسیع دینے کا ایک نیا منصوبہ بنایا گیا ہے، جس میں میٹرو ٹرین آپ کی ایئرپورٹ تک جائے گی، یا پھر 4تھ سٹی جو بنائی جا رہی ہے اس کے پر بھی ہے، قریب BHL سنگا ریڈی تک اس کو توسیع دینے کا نرساپور تک، میدک تک بھی جائے گی، اس کا منصوبہ تیار کیا گیا ہے، جس کا مقصد یہ ہے کہ لوگوں کو پرانے شہر میں بھی میٹرو ریل نہیں ہے۔ آپ دیکھیں گے پہلے جب میٹرو ریل قائم ہوئی تھی کانگریس کے دور حکومت میں، جب پرانے شہر کا بھی اس میں ذکر شامل تھا، لیکن BRS کی دور حکومت میں پرانے شہر کو میٹرو ریل سے محروم کیا گیا۔ اب ریونت ریڈی کی حکومت پرانے شہر میں میٹرو ریل کے لیے پیش رفت کر رہی ہے، لوگوں سے حصول اراضیات کی بھی کارروائی چل رہی ہے، جن لوگوں نے اراضیات جائیدادیں حوالے کی ہے انہیں مالی تعاون بھی کیا گیا ہے۔ اس لحاظ سے ریاستی حکومت شہر کو ترقی دینے کے لیے، ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے، انفراسٹرکچر کو فروغ دینے کے لیے بڑے پیمانے پر اقدامات کر رہی ہے، منصوبے بنا رہی ہے۔ لیکن یہ کام جو ہے ریاستی اور مرکزی حکومت کے اشتراک سے ممکن ہے، لیکن جب تک مرکزی حکومت بڑے بھائی کا رول ادا نہیں کرے گی تو حیدرآباد یا پھر تلنگانہ کی ترقی کیسی ہوگی، یہ سوچنے والی بات ہے۔ ناظرین، آپ کو بتا دوں کہ چیف منسٹر ریونت ریڈی نے وزیر اعظم نریندر مودی سے یہ بھی کہا ہے کہ انڈین سیمی کنڈکٹرز مشن جو ہے وہ بھی تلنگانہ میں قائم کیا جائے تاکہ تلنگانہ ترقی کی مختلف مراحل بڑی تیزی سے آگے بڑھائے۔ تو بہرحال اس طرح کی ملاقات ہوئی ہے، لیکن نہیں وجہ صاحب آپ دیکھیں گے جیسا کہ آپ کانگریس کے جو امور ہیں اس پر گہری نظر رکھتے ہیں، تو کیا چیف منسٹر ریونت ریڈی نے کانگریس کی قیادت سے ملاقات نہیں کی؟ دیکھیے، دہلی میں کانگریس پارٹی کی قائدین سے چیف منسٹر کی ملاقات ہو رہی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہر بار راہل گاندھی ملاقات کرنا ضروری نہیں ہے۔ راہل گاندھی کو اور بھی کئی کام ہوتے ہیں، لیکن یہ تاثر دیا جاتا ہے کہ راہل گاندھی نے چیف منسٹر سے ملاقات نہیں کی، وہ ناراض ہے، اس طرح کا میسج دیا جاتا ہے۔ یہ غلط بات ہے۔ میں بتا رہا ہوں آپ کو کہ پورے ہندوستان میں 3 ریاستوں میں کانگریس کی حکومت ہے، اور ان 3 ریاستوں میں کانگریس کی جو حکومت ہے کرناٹک، ہماچل پردیش، تلنگانہ، ان تینوں ریاستوں میں سب سے تیزی سے جو کام ہو رہا ہے، ترقیاتی کام ہو رہا ہے، وہ تلنگانہ میں ہو رہا ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر تلنگانہ کی حکومت کے ساتھ مرکزی حکومت کھڑی نہیں ہوگی تو پھر کون کھڑے ہوگا؟ یہ جو افواہیں پھیلائی جا رہی ہے کہ کانگریس ہائی کمان ریونت ریڈی سے ناراض ہے اس لیے وہ اہمیت نہیں دے رہے، اس طرح کی سب بکواس ہے۔ ناظرین، ایک اور خبر کی جانب ہم چلتے ہیں۔ اس خبر کے تعلق بہت زیادہ میں سمجھتا ہوں کہ گریجویٹس اور اساتذہ سے ہیں۔ اگر گریجویٹ اور اساتذہ کمیونل فورسز کو شکست دینا چاہتے ہیں تو پھر اپنے ووٹ کا استعمال بہت سوچ سمجھ کر انہیں کرنا چاہیے، کیونکہ کل یعنی 27 فروری کو آپ دیکھیں گے کہ انتخابات ہونے والے، ایک تو گریجویٹ کانسٹیٹیونسی ہے اور 2 جو ہیں وہ ٹیچرز کانسٹیٹیونسیز ہے۔ یہ MLC انتخابات ہو رہے ہیں اور اس کے لیے آپ کو بتا دیں کہ کانگریس اور BJP میں زبردست مقابلہ ہے، جبکہ اہم بات یہ ہے اور سوچنے والی بات یہ ہے
दावत फिक्र देने वाली बात यह है कि BRS ने इस मरतबा अपने उम्मीदवार मैदान में नहीं उतारे हैं। अब कांग्रेसी कायदीन का कहना है कि BRS और BJP की मैच फिक्सिंग हो रही है ताकि कांग्रेस उम्मीदवार को शिकस्त दी जा सके। लेकिन आपको बता दूं कि जहां तक करीमनगर, मेदक, सिद्दीपेट वगैरह जो भी हैं, ग्रेजुएट जो कॉन्स्टिट्यूंसी है उसमें जो वोटर्स की तादाद है उसमें 60,000 मुस्लिम वोटर्स है। नहीं मजा साहब जी जी, देखिए आपको पता होना चाहिए कि बीजेपी मुसलमानों के खिलाफ इंतखाबी मुहिम चलाना बीजेपी की आदत बन गई है, रिवायत रही है। हमने देखा कि मरकज़ी वज़रा तेलंगाना, सारे मुल्क में तेलंगाना रोल मॉडल मुल्क रियासत है जहाँ पर ज़ात पात का सर्वे हुआ है। लेकिन इस सर्वे में मुसलमान पहले से BC में शामिल है, उनकी भी तादाद बताई गई है। लेकिन बंडी संजय और मरकज़ी वज़ीर जो किशन रेड्डी और बीजेपी के दीगर अरकान पार्लियामेंट, अरकान असम्बली है, BC में मुसलमानों को शामिल करने पर वावेला मचा रहे हैं, परेशान है बेचारे, परेशान है। जबकि ये नया नहीं है, कोई उनके पेट में दर्द हो रहा है। 2004 से ये 2004-06 से जब से ये मुसलमानों को 4% रिजर्वेशन दिया गया है तब से ये चलते आ रहा है। लेकिन वो सब जानते हुए भी ये लोग मुस्लिम वोटों की तादाद जिसको देखते हुए हिंदू वोटों को मुत्तहिद करने के लिए इस तरह से गलत फहमियां पैदा कर रहे हैं, नफरत की मुहिम चला रहे हैं। आप हद तो ये हो गई, बंडी संजय ये कहते हैं कि कांग्रेस पाकिस्तान है और हिंदुस्तान बीजेपी इंडिया है। आपको इलेक्शन में ये साबित करना है कि आप हिंदुस्तान के साथ है या पाकिस्तान के साथ है। आप बताइए क्या बात है? अरे मैं समझता हूँ कि इलेक्शन कमीशन को इनके खिलाफ सख्त कार्रवाई करनी चाहिए और मरकजी कैबिनेट से निकाल देना चाहिए। इस तरह की अगर आप इंतखाब मुहिम चलाइए, इसमें हमें कोई शक नहीं है, कोई आप जीत लीजिए, उसमें भी कोई बात नहीं। लेकिन हर मसले को जिस तरह से हिंदू मुस्लिम करने की बीजेपी की आदत बन गई है, वो हिंदुस्तान के लिए और तेलंगाना के पुरअमन माहौल के लिए खतरनाक साबित। असल इनके पास कोई तरक्याती एजेंडा नहीं है, ना ये कि आवाम के पास अपना जो मुंह लेकर जा सकते हैं, किस मुंह से जाएंगे वो बेचारे। अब अगर सिर्फ हिंदू मुस्लिम करते रहेंगे तो मुल्क कैसे तरक्की करेगा। अब इंडिया पाकिस्तान, अरे मेरे भाई ये खेल का मसला है और इंडिया जीती है तो बहुत बड़ी खुशी की बात है। लेकिन आप इस अंदाज में कहते हैं कि BJP इंडिया है, कांग्रेस पाकिस्तान है, ये क्या अजीब और गरीब बातें हैं। मैं समझता हूँ कि इनके खिलाफ हेट स्पीच का मुकदमा दर्ज करना चाहिए। आपने 2 दिन पहले ही बताया था कि हेट स्पीच में बीजेपी लोग ज्यादा है, बहुत ज्यादा है। समझता हूँ इलेक्शन कमीशन की 269 सीनियर लीडर्स। जी हाँ, देखिए कल कांग्रेस की जानिब से इलेक्शन कमीशन से शिकायत की गई, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने आज तक इस पर कोई रद्द-अमल नहीं करती। बेचारी इलेक्शन कमीशन है, वो हो सकता है कि दबाव में काम कर रही हो, क्योंकि अपोजिशन कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन को अमित शाह अपनी पार्टी का यूनिट बनाने वाले हैं। देखिए कुछ भी हो, लेकिन कल नौजवान ग्रेजुएट्स की जिम्मेदारी है वो अपना हर एक वोट जिम्मेदारी से दें और जाके इस्तेमाल करें। बिल्कुल इस्तेमाल करें, सोते ना रहें और अपनी मनपसंद की जमात को ज़रूर दें। लेकिन ये देखेंगे कि कौन फिरका परस्ती फैला रहा है और किसको शिकस्त देने की ज़रूरत है। बिल्कुल आपने सही कहा है। बहरहाल नाज़रीन, हम आपको इंटरनेशनल लेवल पर ले चलते हैं। सूडान में एक फ़ौजी तैयारा गिरकर तबाह हो गया, जिसके नतीजे में 46 अफराद हलाक हो गए हैं, जिनमें अहम फ़ौजी अहदेदार भी शामिल है। और ये भी बताया जाता है कि ये तैयारा खर्तूम में एक आम शहरी के घर पर गिर पड़ा, जिसके नतीजे में ये हलाकतें हुई है। अब आप अंदाज़ा कीजिए कि किस तरह के हालात हैं। सूडान पहले से ही इंतशार का शिकार है और वहाँ पर खाना जंगी की कैफियत पाई जाती है और वहाँ आप देखेंगे कई सियासी कायदीन हैं जिन्हें कैद में डाल रखा गया है। वैसे भी एक और ख़बर की जानिब चलते हैं और इस खबर का ताल्लुक, आप परेशान मत होइए क्योंकि ये ट्रंप का ऐलान है और ट्रंप ने जैसे ही आते ही एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर जारी किया था कि जो अमेरिका में पैदा होंगे पैदाइश के साथ ही उन्हें अमेरिकी शरीयत जो मिला करती थी वो मनसूख कर दी जाएगी। यानी वो जो यानी दस्तूर में गुंजाइश थी वो गुंजाइश मनसूख कर दी जाएगी और सिलसिले में उन्होंने एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स भी जारी कर दिए थे। लेकिन भला हो वहाँ की अदालतों का जो दबाव में ना काम नहीं करती हुकूमतों के और इंसाफ पसंदी से काम लेते हुए गैर जानिबाना तौर पर फैसले सुनाती हैं। तो बहरहाल अदालतों ने वहाँ फैसला सुनाया कि ट्रंप के इस हुक्मनामे को यानी जो पैदाइश के साथ ही अमरीकी शहरियत के हुसूल की बर्खास्तगी से मुतालिक था उसे वो रोकते हैं। तो बहरहाल अब ट्रंप ने एक ऐलान कर दिया है, लेकिन गरीबों का या मुतवस्सित तबके का इससे कोई लेना देना नहीं है और ना ही वो इससे इस्तेफादा कर सकते हैं, क्योंकि ट्रंप ने कहा है कि $50 लाख का गोल्ड कार्ड आप खरीदिए और अमरीकी शहरियत हासिल करें और अमेरिका में कारोबार करें। अब अंदाज़ा लगाइए कि $50 लाख कोई आम हिंदुस्तानी तो खर्च नहीं कर सकता और ना ही मुतवस्सित यानी दौलतमंद भी खर्च नहीं कर सकता। हो सकता है कि जो बिलियनर्स होते हैं, मिलियनर्स होते हैं, वो ये कार्ड खरीद सकते हैं और इसकी फ़रोख्त जो है आपको बता दूं कि आइंदा हफ्ते से फ़रोख्त शुरू हो जाएगी।
देखिए, ऐसा लगता है कि अमेरिका देखने में अपनी दादागिरी साबित करने की कोशिश करता है, लेकिन वो भी माशी बहरान का कुछ, हाँ जी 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 शिकार। पहले तो एक मुल्क से दूसरे मुल्क को लड़ाता है, जी जी फिर अपने हथियारों को फ़रोख्त करता है, उससे आमदनी कमाता है, फिर इस तरह के मुख्तलिफ तहदीदात आयद करते हुए मुझे ऐसा लग रहा है कि अमरीकी की जो आमदनी है उसको ख़त्म करने की कोशिश की जाए। अब बताइए कि बड़े मुख्तलिफ ममालिक से आला तालीम हासिल करने के लिए तलबा अमेरिका जाते हैं, वहाँ पर उन्हें वीज़ा दिया जाता है, ख़रीदते हैं, फिर वहाँ पर तालीमी इदारे हमें बड़ी रकम डॉलर्स में अदा करते हुए तालीम हासिल करते हैं। जी हाँ जी। इस तरह के अगर तहदीदा हिंदुस्तान का बहुत से लोग अमेरिका जाते हैं और सबसे ज़्यादा जो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स हैं वो हिंदुस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं। अगर मैं समझता हूँ कि इस तरह से अगर तहदीदात आयद करना शुरू कर देता है तो जो अमेरिका की माशियत है वो तबाह हो जाएगी। उसको बेहतर बनाने के लिए शायद गोल्डन वीज़ा को मुतारिफ कराने की एक पॉलिसी का ऐलान किया गया है। लेकिन अब ये शहरियत फ़रोख्त कर रहे हैं आप, वो तो उसमें रहेंगे ना आपको। जी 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 कि वो तो पहले ये बता दिए कि पहले शहरियत नहीं देंगे। जी हाँ जी। अब शहरियत इसलिए देंगे, आप पैसे लगाइए हमारे पास, हम आपको शहरियत देंगे। और वो कहते हैं कि इस तरह से जो लोग यहाँ अमेरिका आएंगे वो अपने कारोबार शुरू करेंगे और कारोबार के नतीजे में बेरोज़गारों को रोज़गार मिलेगा। जी जी जी, इस तरह की बातें करें। तो आप क्या समझते हैं कि ये पॉलिसी इनकी कामयाब रहेगी? नहीं, देखो, मैं ये हम समझता हूँ कि अमेरिका का जो सदर है वो इंसानियत दोस्त नहीं है। जी जी जी, वो बिजनेस है। अच्छा नईम मिर्ज़ा साहब, एक और ख़बर आई है, वो ये है कि जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस होती है, मसनवी ज़हानत होती है, उसके ज़रिए उन्होंने ट्रंप का गज़ा नामी एक वीडियो जारी किया है जिसमें बताया गया है कि गज़ा में हर तरफ आप देखेंगे कि तरक्की है, ज़ेवरात की दुकानात है और ऐसा लग रहा है कहीं जुए खाने हैं, कहीं पर यानी दावत ऐश देने का तमाम सामान वहाँ पर मौजूद है। और एक साहिल पर ट्रंप और नेतन्याहू चहलकदमी भी कर रहे हैं। और तो आप अंदाज़ा कीजिए कि किस तरह के ख्वाब दिखा रहे हैं। हालांकि गज़ा से अमेरिका का कोई लेना देना नहीं है, फ़लस्तीन से अमेरिका का कोई लेना देना नहीं है, इवन इसराइल का जो नाजायज़ कब्ज़ा है उसको बाज़ाब्ता कानूनी बनाने में अमेरिका अहम किरदार अदा कर रहा है। देखिए, आज तक ये कहा जा रहा है कि मुस्लिम ममालिक के दरमियान जो इसराइल बसा हुआ है वो बड़े ममालिक की नाजायज़ औलाद है। जी जी जी, हाँ जी, जो अपने आप को गैर कानूनी नाजायज़ तरक्की याफ्ता ममालिक कहते हैं या फिर तरक्की, हम सबसे ज़्यादा दुनिया पर दादागिरी जलाने की कोशिश करते हैं, उनकी नौजायज़ औलाद है वो। जी हाँ जी हाँ। जब हमने देखा है कि फ़लस्तीन से जंग हो रही थी तो मुख्तलिफ ममालिक जो ताकतवर ममालिक है उन्होंने ये नहीं देखा कि कमज़ोर कौन है, ताकतवर कौन है, जालिम कौन है, मजलूम कौन है, किसकी मदद करनी चाहिए, ये नहीं देखा, बल्कि तमाम ममालिक ने मुत्तहद होकर इसराइल की तायीद की है। और फ़लस्तीन में जो तबाही मची है, गज़ा में जो तबाही मची है, इसके लिए सिर्फ इसराइल ज़िम्मेदार नहीं है बल्कि अमेरिका, बड़े बड़े ममालिक जिन्होंने इनको हथियार सप्लाई किए है, फ़ौजी इमदाद दी है, वो सब तो इसके ज़िम्मेदार है। अमेरिका के हलीफ ममालिक भी शामिल है, बिल्कुल शामिल हो। तो बहरहाल नाज़रीन, इसी के साथ हम अपना प्रोग्राम खबर ख्याल इख्तिताम को पहुंचाते हैं। अपने मेज़बान मोहम्मद रियाज अहमद और मेरे साथी नईम मुजाहिद को इजाज़त दीजिए। इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी, फिर बात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह हाफ़िज़।